अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम टॉक टुडे के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान किंसा बशीर। नाज़रीन, मुल्क का सबसे अहम मसला जो आजकल चल रहा है वो है मुआशी मसला, और मुआशी मसले में पूरी आवाम जो है दसती ही जा रही है। दिन के वक्त बिजली गायब है और रात के वक्त पेट्रोल की कीमतें बढ़ा दी जाती हैं, और अभी हालिया हफ्ते में ही 2 बार जो पेट्रोल की कीमतें बढ़ा दी गई हैं, और आइंदा आने वाले दिनों में मजीद पेट्रोल की कीमतें बढ़ाए जाने का भी इम्कान है। 15 जून तक की तजवीज़ दी गई थी, इस पर गौर किया जाएगा 15 जून तक के पेट्रोल की मजीद कीमतें बढ़ाई जानी है या नहीं, और फिर 15 जून के बाद मजीद कीमतें बढ़ा देने का अंदेशा भी है। और साथ ही साथ आपको बताएं कि राना सनाउल्लाह की जानिब से इमरान खान को इंतखाबात पर बातचीत करने की जो है पेशकश की गई है। अब इमरान खान की जानिब से अभी तक इस पर कोई रद्द-ए-अमल नहीं आया। क्या इमरान खान जो हैं ये पेशकश अपनाते हैं या इस पर अमल करते हैं, ग्रैंड डायलॉग के लिए आमादा हो जाते हैं या नहीं होते हैं? इन्हीं सभी मसलों पर आज बात करेंगे। जो पहला मसला है मुआशी मसला, जो मुआशी इस्तेकाम मुल्क में इस वक्त बढ़ता जा रहा है आहिस्ता आहिस्ता, रोज दिन ब दिन कभी बिजली कभी पेट्रोल की कीमतें बढ़ा दी जाती हैं, जिसकी वजह से दिगर जो अशिया खुरनोश की चीज़ें हैं उनमें भी इजाफा होता है। आम आवाम पर क्या असरात इसके मुरतब हो रहे हैं, इसी पर आज बात करेंगे। मेरे साथ इस वक्त स्टूडियो में मौजूद हैं यूनुस बार साहब, सीनियर तजियाकार हैं। सर, बहुत शुक्रिया आपका वक्त देने का। सर बताइएगा, मुल्की महंगाई जो उनसे मुल्की मुआशत जो है दिन ब दिन अरूज पर पहुंचती जा रही है। हालिया 2 हफ्तों में, एक ही हफ्ते में 2 बार पेट्रोल की कीमतें बढ़ा दी गई, और अब 15 जून तक फिर से बढ़ाए जाने पर गौर किया जा रहा है। दिन के वक्त बिजली की कीमतें बढ़ा दी जाती हैं, रात के वक्त पेट्रोल की कीमतें बढ़ा दी जाती हैं, और साथ ही साथ जो कहा गया है कि हफ्ते की छुट्टी भी बहाल कर दी गई है, और 8 बजे बाजार मार्केट्स जो है बंद करने की भी तजवीज दे दी गई है। क्या कहेंगे आप इस पे कि आने वाले दिनों में आप मुल्क की मुआशी सूरत हाल जो है कहाँ पर देख रहे हैं? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। किंजा सूरत हाल इंतहाई ख़राब है। जो आप बात कर रहे हैं कि आप ने कहा कि जी पेट्रोल की कीमतें एक बार फिर बढ़ाने का जो ऐलान सामने आया है, गुज़श्ता रोज़ एक दिन पहले सोशल मीडिया पर जब बताया गया कि जी तेल की कीमतें आज बढ़ जाएंगी, तो मैं आपको बताता हूँ लाहौर समेत मुल्क भर के पेट्रोल पंपों पर रश लग गया। लोग वहाँ गाड़ियाँ इतनी ज़्यादा तादाद में लेके पहुँच गए कि ट्रैफिक को भी प्रॉब्लम हुई और ट्रैफिक के मसाइल भी बढ़ गए। लोग जो अपने मोटरसाइकिल और गाड़ी में तेल डलवाने के लिए एक दूसरे से सबकत की कोशिश में लड़ते नज़र आए, और ये रात गए तक सिलसिला उस वक्त तक जारी रहा जब तक ये बात या तरदीद सामने नहीं आई कि जी तेल की कीमत नहीं बढ़ाई जा रही। मैं आज भी एक बड़े सीनियर जर्नलिस्ट अखबार के मालिक भी हैं, उनके पास बैठा हुआ था, तो वहाँ बात कर रहे थे कि मेरे अखबार में उनका कहना था कि कोई 20 के लोग, टोटल मेरे पास 30 लोग हैं, कोई 20 के लोग ऐसे वो कह रहे थे कि थे जिन्होंने अखबार में काम करने से मदद कर ली है। तो उन्होंने वजह बताई कि हम 35-40 हज़ार में हमारी गुज़र औकात नहीं होती। उन्होंने कहा जी उनमें से कुछ को हमने रोका है, जिनकी हमने कोई 2-4 हज़ार सैलरी बढ़ाने की कोशिश की, लेकिन उन्होंने इनकार किया, फिर हमें उनकी तनख्वाह मजीद ज़्यादा बढ़ाना पड़ी। तो जो लोग यानी कि बसरे रोजगार हैं, जो 35-40 हज़ार रुपया कमा रहे हैं, वो इस हालात का शिकार होकर रिजाइन कर रहे हैं, उन्होंने काम करने से इनकार कर दिया है। तो जो लोग बेरोजगार हैं उनका क्या हाल होगा? अब आप देखें कि इन्होंने एक बार फिर ऐलान किया है कि आइंदा चंद दिन बाद 15 तारीख को पेट्रोल की कीमत बढ़ा दी जाएगी। आप देखें 210 रुपए में 1 लीटर जब आप हासिल करते हैं, तो 210 रुपए दे के जब आप पेट्रोल डलवा रहे होते हैं, तो ना उन पैसों में बरकत नजर आती है, ना वो पेट्रोल में बरकत नजर आती है। यानी कि हमारी तनख्वाहें, लोगों का कमाने का, या तो ये हो जाए ना, तनख्वाहें कम और वसाइल ज्यादा। और सर, जो वजीर आजम शहबाज शरीफ की जानिब से 2000 देने का ऐलान किया गया है, क्या ये 2000 जो है इस महंगाई का सामना कर सकते हैं? आप वही किरदार देखें, ये तो लोगों के साथ एक मजाक करने वाली बात है। मुल्क का वजीर आजम ये बात करे कि जी मैं 2000 रुपया आप लोगों को दे के आपकी जो है वो भूख खत्म कर दूंगा। ये उसी तरह ऐलान है जिस तरह उन्होंने KPK में खड़े होकर ऐलान किया था कि मैं आटा सस्ता कर दूंगा, मैं
بے شک مجھے اپنے کپڑے بیچنے پڑے. ہاں جی. یعنی کہ اتنا مذاق بن گیا سوشل میڈیا پہ اس وقت سے اتنا مذاق چل رہا ہے. یا تو پھر قیمتیں کم ہو جاتی, قیمتیں بڑھی ہیں. ایک طرف آپ پیٹرولیم کی قیمتیں بڑھا کر سب چیزوں کو بڑھانے کا وہ منصوبہ بنا رہے ہیں کہ پیٹرولیم کی قیمتیں بڑھنے سے آٹومیٹک ہر چیز کی قیمت بڑھ جاتی ہے. یا تو آپ کوئی ایسے اقدامات کریں کہ قیمتیں خود بخود کم ہو جائیں, تو پھر تو مان لیا جائے کہ جی آٹے کی قیمت بھی کم ہو جائے گی. آپ اس بات کو یعنی کیسے لوگوں میں یقین دلا سکیں گے, لوگوں کو کیسے آپ کہہ سکیں گے جی مہنگائی جو ہے اس کو ہم نے کنٹرول کر لیا ہے. وہی گھی جو آج سے پہلے 500 روپے فی لیٹر, یا آپ دیکھیں کہ یار فی لیٹر کے حساب سے دیگر چیزیں دال چینی یا جو بھی آپ بازار میں ہمارے ضروریات کی چیزیں ہوتی ہیں آپ اس کا حساب لگائیں. کوئی چیز بھی اپنی قیمت پر برقرار نہیں ہے. تیل کی قیمت بڑھنے کے بعد ہر چیز میں یعنی کہ گھی کی قیمت میں, آئل کی قیمت میں 200 روپے فی لیٹر کے حساب سے اضافہ ہوا ہے. سب سے سستا جو گھی کا پیکٹ ہے 500 سے بھی اوپر اس کے پرائس جو پہنچ. اب آپ دیکھیں کہ 500 روپے اوپر جب پرائس چلی جائے گی تو اس حالات میں جب گھی مہنگا ہو جائے گا تو کوئی آپ کو آٹا کیسے سستا دے سکتا ہے. یہ تو وزیر اعظم نے بات کر کے 2000 والی اپنا مذاق اڑایا ہے. اور دوسرا یہ دیکھیں نہ کسی ادارے میں کسی کی تنخواہ بڑھی ہے, نہ کسی سرکاری ملازم کی تنخواہ میں کوئی الاؤنس اضافی ہوا ہے. یعنی کہ ہمارے وہ دنیا کے جو نظام ہمارا سسٹم پاکستان کا چل رہا ہے وہ اپنی جگہ وہیں کھڑا ہے. اگر آپ اس ادارے سے جو تنخواہ لے رہی ہیں تو یہ آپ دیکھیں نا کہ 60 روپے ایک ہفتے کے اندر قیمت بڑھ گئی ہے, تو 60 روپے کے حساب سے اگر تو ہماری اس ادارے سے تنخواہ بڑھ جائے تو پھر تو ہمیں فرق نہیں پڑے گا. تو اگر آپ دیکھیں کہ جو 60 روپے پیٹرول کی قیمت بڑھائی ہے اس کے بعد چیزیں جس قدر بڑھ گئی ہیں, ہمارے اخراجات جو ہیں وہ تو کم نہیں ہوئے, ہمارے اخراجات تو اسی طرح ہیں جبکہ ہمارا بجٹ بھی وہی ہے. تو اس بجٹ میں گھر کا کچن چلانا مشکل نہیں ناممکن ہو گیا ہے اور ہر شہری پریشان ہے. حکومت اگر مہنگائی کو کنٹرول نہیں کر سکتی تھی تو انہیں حکومت میں بالکل نہیں آنا چاہیے تھا. اب آپ دیکھیں کہ یہ آپ نے ابھی کہا کہ جی رانا ثناء اللہ نے ان کو کہا ہے کہ جی آپ ہمارے ساتھ بیٹھ کے ڈیل لاک کریں, الیکشن پہ بھی بات کریں. بھئی آپ ایک طرف کہتے ہیں کہ الیکشن 2023 میں ہوگا, دوسری طرف آپ کہتے ہیں جی ہم مہنگائی پہ بھی کنٹرول کر لیں گے, تو پھر یہ کس چیز کی آفر آپ دے رہے ہیں؟ پھر آپ کیوں ایسی باتیں کر رہے ہیں؟ راجہ ریاض کو آپ نے اس کو اپوزیشن لیڈر بنا لیا ہے جس کا کوئی حال ہی کوئی نہیں. آنے والے دنوں میں بجٹ بھی پیش کیا جائے گا, تو اس بجٹ میں آپ کیا دیکھتے ہیں کہ عوام کو کیا دیا جائے گا, عوام کے لیے کیا نیا تحفہ رکھا جائے گا؟ صرف قرضوں کے لارے اور مہنگائی جو ہے یہی صرف عوام کو تحفے میں دی جائے گی؟ آپ یہ دیکھ لیں کہ جہاں بھی وزیر اعظم شہباز شریف تقریر کرتے ہیں, جہاں بھی مریم نواز تقریر کرتی ہے, جہاں بھی حمزہ شہباز تقریر کرتا ہے, انہوں نے کبھی عوام کو ریلیف دینے کی بات نہیں کی. یہ تقریر شروع کرتے ہیں عمران خان سے, یہ تقریر ختم کرتے ہیں عمران خان کے نام پر. ان کی تقریر سے عمران خان کا نام نکال دیں تو باقی ان کی تقریر ہی ختم ہو جاتی ہے. ان کو ملک کی کوئی کیسے ہم کہہ سکتے ہیں فکر ہے, ہم کیسے کہہ سکتے ہیں؟ آپ دیکھیں جب سے یہ آئے ہیں لوڈ شیڈنگ کا دورانیہ کتنا بڑھ گیا ہے. آپ دیکھیں کہ جب سے یہ آئے ہیں مہنگائی کا دورانیہ کتنا بڑھ گیا ہے. عمران خان کو لوگ اس لیے اپریشیٹ کرتے ہیں کہ اس نے آخری دنوں میں تیل کی قیمتیں کم کر دی تھی. IMF کے تمام تر دباؤ کے باوجود وہ ان کی بات ماننے کے لیے تیار نہیں تھے کہ ہم آپ کی جو کہہ رہے ہیں کہ اس کے مطابق تیل کی قیمتیں بڑھائیں. اچھا سر, ابھی ہمیں ناصر اقبال صاحب نے جوائن کیا ہے. ناصر اقبال صاحب بہت شکریہ آپ کا ہمیں جوائن کرنے کے لیے, اپنا وقت دینے کے لیے. ناصر اقبال صاحب بتائیے گا, جو مہنگائی اور ملک کے معاشی حالات چل رہے ہیں, کیا دیکھتے ہیں کہ آنے والا جو معاشی مستقبل ہے اس کو کیا دیکھ رہے ہیں, اور بجٹ بھی جو ہے آنے والے دنوں میں پیش کر دیا جائے گا, عوام کے لیے اس بجٹ میں کیا تحفہ رکھا گیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تحفہ تو نہیں ہے, جس طرح کی تکالیف آپ کے ساتھ موجودہ حکومت نے دی ہیں عوام کو, جس طرح پہ در پہ ہنٹر برسائے جا رہے ہیں مہنگائی کی صورت میں, پیٹرول کی صورت میں, تو مجھے تو کوئی خوش فہمی نہیں ہے. اور ان کا ایجنڈا بھی صرف یہی ہے, یہ IMF کو کس طرح خوش کرنا ہے اور IMF کی تجوریاں کس طرح بھرنی ہیں. اور اس آڑ میں دیکھیں نا, پہلے
ماضی میں یہ دونوں جو بڑی اتحادی جماعتیں ہیں PMLN اور پیپلز پارٹی، ان دونوں پارٹیوں نے جب سے میں نے ہوش سنبھالا ہے، میں 85 سے سیاست میں ہوں اور صحافت میں ہوں، میں نے تو یہی سنا ہے کہ دونوں نے ایک دوسرے کو تکرار کے ساتھ چور اور غدار کہا ہے، قومی مجرم قرار دیا ہے، کرپٹ کہا ہے، اور انہوں نے ہی ایک دوسرے کے خلاف نیب میں مقدمات اور ریفرنسز وغیرہ سارا یہ محرک ہیں ایک دوسرے کے خلاف۔ اب یہ اکٹھے ہو گئے ہیں تو پھر یہ آپ خود اندازہ لگا لیں کہ ماضی میں نہیں کہہ رہا، نہ آپ کہہ رہے ہیں، نہ اور کچھ کہہ رہے ہیں، ہم ان کی باتیں کر رہے ہیں کہ ماضی میں ایک دوسرے کو چور کہنے والے جب اکٹھے ہو کے چوری کریں گے تو پھر عوام کے لیے کیا بچے گا؟ اچھا سر، حکومت نے تو یہ کہتی ہے کہ سابقہ حکومت کے جو یہ باندھتے تھے، وہ ہم پورے کر رہے ہیں۔ اب یہ زیادہ اس میں فریق شامل ہیں جو تقسیم کریں گے لوٹ کا مال، تو عوام کو اور کوئی خوش فہمی میں نہیں رہنا چاہیے، اور یہ مہنگائی در مہنگائی ہوگی اور بجٹ میں سب لفاظی ہوگی لیکن عملی طور پر عوام کو ریلیف نہیں ملے گا۔ مہنگائی کا ہی تحفہ مزید بڑھا کے عوام کو دے دیا جائے گا۔ اچھا سر، جیسا ابھی آپ نے بولا کہ جی یہ جو جس طرح کی انہوں نے انجیکشن لگائے ہیں یہ حالیہ دنوں میں پیٹرول کی صورت میں، بجلی کی صورت میں، جھٹکے اور پیٹرول بم، تو مجھے میں بالکل وثوق سے کہتا ہوں کہ یہ جو ڈوز ہے وہ اور زیادہ بڑھا دی جائے گی اور عوام کو نہ یہ مرنے کے قابل چھوڑ رہے ہیں اور نہ انہیں جینے کی اجازت دی جا رہی ہے۔ موجودہ حکومت سر یہ کہتی ہے کہ جو سابقہ حکومت نے معاہدے کیا IMF کے وہ ہم پورے کر رہے ہیں، اس کی وجہ سے آپ مسترد کر رہے ہیں۔ آپ میں اگر دم ہے، پہلی بات تو یہ ہے کہ سابقہ حکومت اگر ایسے کوئی معاہدے کیے تھے تو انہوں نے تو جو قیمت ہے پیٹرول کی خاص طور پر کافی دنوں تک اس میں استحکام رہا، قیمتیں برقرار رہیں، بلکہ انہوں نے قیمتیں کم کی تھیں۔ اور آپ کو یاد ہوگا اپوزیشن میں ہوتے ہوئے بھی یہ جو پارٹیاں ہیں یہ حکومت کو، کپتان کو تنقید کا نشانہ بنا رہی تھیں کہ آپ نے پیٹرول سستا کیوں کیا، دنیا بھر میں پیٹرول مہنگا ہے تو آپ کیوں سستا کر رہے ہیں۔ تو اب یہ کہنا کہ جی معاہدے کیے، چلے بالفرض اگر تھوڑی دیر لیے مان بھی لیں کہ اس نے کو معاہدے کیے تھے کپتان نے، تو بھائی آپ اقتدار آپ کے پاس ہے، جو عمران خان ہے وہ پارلیمنٹ کا حصہ بھی نہیں ہے، تو آپ منسوخ کر دیں۔ اگر آپ کو عوام کا اتنا درد ہے، آپ کبھی کپڑے بیچنے کی بات کرتے ہیں، کبھی کچھ کرتے ہیں، تو آپ سیدھا اپنا معاہدے منسوخ کریں، عوام کو ریلیف دیں۔ ہاں جی۔ اچھا سر، ساتھ ہی ساتھ جو رانا ثناءاللہ کی جانب سے گرینڈ ڈائیلاگ کی تو بڑے دنوں سے پیشکش کی جا رہی تھی PTI کو، اور آج رانا ثناءاللہ کی جانب سے بھی یہ بھی کہہ دیا گیا کہ انتخابات پر بات چیت کر لیتے ہیں، تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ عمران خان کی جانب سے یہ پیشکش اپنائی جائے گی کیا؟ اس پہ یہ کیا رد عمل دیں گے اپنا عمران خان کی جانب سے؟ میں سمجھتا ہوں ڈائیلاگ اس صورت میں ہو سکتا ہے کہ دونوں فریقین سنجیدہ ہوں، اور میں سمجھتا ہوں سنجیدہ ہونا چاہیے۔ پاکستان میں بہت ساری چیزیں پہلی بار ہو رہی ہیں، یہ جو ایکس آرمی مین ہیں، جو سابق فوجی آفیسرز ہیں، پہلی دفعہ ہوا ہے۔ ہم تو ان کو اشرافیہ سمجھتے ہیں نا، ٹھیک ہے انہوں نے جنگیں لڑی ہیں، پاک فوج ہماری محبوب ہے، لیکن کبھی اس طرح جرنیل کبھی آپ نے دیکھا، کبھی سنا کہ وہ سڑکوں پہ آئے ہوں اور کسی نے پریس کانفرنس کی ہو، کسی نے مظاہرے میں شرکت کی ہو؟ تو یہ پاکستان میں پہلی دفعہ ہو رہا ہے۔ پاکستان میں بہت ساری چیزیں پہلی دفعہ ہو رہی ہیں اور لوگ بہت وریڈ ہیں اور لوگ بہت ریئیکٹ کر رہے ہیں سوشل میڈیا پہ۔ لوگوں کی جس طرح وہ دلیری سے، جرأت سے چیزوں پر کامنٹ کرتے ہیں، اپنا ریئیکشن دیتے ہیں، ماضی میں ایسی کوئی مثال نہیں ملتی۔ تو میں سمجھتا ہوں الٹیمیٹ انہیں الیکشن کی طرف جانا ہے۔ بہتر ہے کہ خرابی کے بغیر، مزید تصادم کے بغیر اور مزید وقت ضائع کیے بغیر اور سیاسی تقسیم اور سیاسی نفرت کے بغیر اگر یہ الیکشن کی طرف چلے جائیں تو یہ زیادہ اچھا ہے۔ اچھا سر، کیا آپ دیکھتے ہیں کہ PTI حکومت جو ہے مساق معیشت کے لیے تعاون کرے گی حکومت کے ساتھ؟ PTI کی جو پارٹی ہے۔ دوسری جو آپ نے رانا ثناءاللہ کی بات کی، رانا ثناءاللہ تو وہ ایسا کردار ہے کہ اگر کہیں لڑائی نہ بھی ہو رہی ہو تو ایسے جو لوگ ہیں اپنے مخصوص جو لب و لہجہ ہے، طنز اور اس طرح کی معاملات سے
वहाँ तसादम करवा देते हैं। हाँ जी। राना सनाउल्लाह की जुबान से जो है ग्रैंड डायलॉग की बातें मुझे हजम नहीं होती। अच्छा, तो सर आपके ख्याल में इमरान खान को ये पेशकश अपना लेनी चाहिए या मुस्तरद कर देनी चाहिए, क्या रद्द-ए-अमल देना चाहिए इस पे? देखिए, इमरान खान भी, अगर मैं फिर अर्ज करूंगा, संजीदा सियासत करे, पार्लियामेंट में जाए। अगर ये पार्लियामेंट में होते तो ये क्या नया में तरामीम इस तरह आसानी से हो जाती? क्या ये जो ओवरसीज पाकिस्तानियों के वोट का हक छीना गया है, उस पर शबखून मारा गया है, क्या इतनी आसानी से हो जाता? क्या ये जो इलेक्ट्रिक वोट मशीन का जो एक ऑप्शन था, क्या वो उस तरह रोल बैक हो जाता? तो आप मैदानों में जो मर्जी कर लें, फैसले इमामा में होने हैं। आपने उनके लिए बिल्कुल रास्ता हमवार कर दिया है, उनके लिए मैदान खुला छोड़ दिया है। पहले तो आप ये तय करें कि आपने ईवान के अंदर सियासत करनी है या ईवान से बाहर करनी है। भाई, जब लोगों ने आपको मैंडेट दिया है, आप वोट लेके आए हैं, तो आप अगर बात करते हैं जमहूरियत की या असूलों की, तो फिर आपको ये हक नहीं है आप पार्लियामेंट से बाहर निकल के बैठ जाएं। तो आपको जो मैंडेट मिला है, जिस तरह फर्ज करें आप कहते थे कि हमें कौम ने 5 साल का मैंडेट दिया है, तो आपके खिलाफ अगर अदम एतमाद हुई है तो आप सिर्फ हुकूमत से बाहर गए हैं, ईवान से बाहर आपको कोई नहीं निकाल सकता। तो आप ईवान में बैठ के अपना एक सेहतमंद जमहूरी सियासी किरदार अदा करें। आपने मैदान खुला छोड़ दिया। जिस तरह हम सुना करते थे कि जी पॉकेट यूनियन के फ्लावर फैक्ट्री में जी पॉकेट यूनियन है, जो मालिक है फैक्ट्री का, जो फैक्ट्री ऑनर है, उसने अपनी मर्जी का एक कठपुतली यूनियन सदर बना दिया, यूनियन का लीडर बना दिया। तो आज ईवान के अंदर भी, पार्लियामेंट के अंदर भी आपको पॉकेट यूनियन टाइप अपोजिशन लीडर नजर आ रहा है, जो एक भोंडा मजाक है हमारी पार्लियामेंट के साथ, जमहूरियत के साथ। तो मैं समझता हूँ कि इमरान का सियासी कद इससे बढ़ जाता है कि अगर वो बड़े तवम्मुल से अगर जिस तरह अदम-ए-इत्माद कामयाब हो गई थी, तो कहता कोई बात नहीं, ये भी सियासत का हिस्सा है, मैं अपोजिशन में रह के पार्लियामेंट के अंदर एक सेहतमंद किरदार अदा करूंगा। तो अभी भी मैं समझता हूँ कि इतना वक्त ज़ाया नहीं हुआ। उन्हें चाहिए, अभी भी इमरान खान पीछे नहीं हटे हैं, अभी भी उन्हें बजट का इंतजार है। बजट के आने के बाद उन्होंने कहा कि फिर लॉन्ग मार्च की तरफ जाएंगे। देखिए, बात लॉन्ग मार्च की नहीं है, बात ये है कि उन्हें वोट मिले हैं, वो मुंतखब नुमाइंदे हैं। ये कोई बच्चों का खेल नहीं है कि आपने जिद कर ली, आपने नहीं बैठना। कोई एक सॉलिड रीजन बताएं। तो आप एक तरफ कह रहे हैं जी कोई चोर है, मिसाल के तौर पे, तो आपने चोर को फ्री हैंड दे दी है कि आप जो मर्जी अपनी मर्जी के फैसले करें। उन्होंने जो भी नैब में तामीम मुजव्जा हैं, वो तो अलग बात है कि ईवान सदर से वो वापस आ गई हैं, लेकिन कब तक? अगर आपने उनको इसी तरह खुल खेलने का मौका दिया, अपनी मर्जी मनमानी करने का मौका दिया, तो फिर मैं समझता हूँ कि उनके साथ साथ आप भी इस जुर्म में शामिल होंगे, शरीके जुर्म होंगे। अगर आप ईवान के अंदर मुजामत नहीं करेंगे जमहूरी अंदाज से, आप जो एक वोट की ताकत से आपके जो अरकाने पार्लियामेंट हैं, वो कोई 10-12 नहीं है, वो अच्छी खासी तादाद में है और वो बाजी पलट सकते हैं और आपको करनी चाहिए। देखें, मुमकिन है कि अगर ये लोगों से राब्ते करें, जो इत्तेहादी हैं, जो अगर कल इनके साथ थे आज उनके साथ चले गए, तो कोई बाइद नहीं है महंगाई के इस रेले से परेशान होकर, मायूस होकर वो वापस पलट आए। तो जमहूरियत राब्तों का, वास्तों का नाम है। आप लोगों से उनसे राब्ते में रहें जो कल आपके इत्तेहादी थे। मिल बैठ के कोई रास्ता निकाल लेना चाहिए। बहुत शुक्रिया नासिर इकबाल साहब, आप हमें अपना वक्त दे रहे थे, हमारे साथ मौजूद थे और बात कर रहे थे। नासरीन, मुल्क की मुआशी सूरत हाल क्या चल रही है और साथ ही साथ नजर डालेंगे दुआ ज़हरा के केस पर, लेकिन यहाँ वक्त हुआ है एक ब्रेक का। टेक अ ब्रेक। वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक पर जाने से पहले जैसे बात हो रही थी, एक तरफ महंगाई है, दूसरी तरफ हुकूमत है और ऑपोजिशन है। क्या होने वाला है मुल्क का सियासी सूरत हाल, आइंदा आने वाले दिनों में क्या होगी और आवाम के लिए और कितनी महंगाई बढ़ेगी, इसी पर बात करें। लेकिन साथ ही साथ जो है ब्यूरोक्रेसी, और उस पर भी नजर डालते चले और आपको जो है काफी सारे लोग इससे वाकिफ होंगे जो पिछले दिनों, हाल ये काफी दिनों से, महीनों से एक केस चला आ रहा है कराची से
से एक लड़की अगवा होती है और लाहौर आती है, और फिर कहा जाता है कि सिंध से भागकर उसने पंजाब पसंद की शादी कर ली है, और यहाँ पर भी वो काफ़ी जगहों पर पाई जाती है। लेकिन उसके माँ बाप की जानिब से ये कहा जाता है कि हमारी बच्ची जो है अपनी मर्जी से नहीं गई, उसको अगवा करके लेकर गए हैं। ये मामला बहुत ही गर्दिश में है आजकल। इसी पर बात करेंगे। यूनुस साहब हमारे साथ मौजूद है। सर बताइएगा, ये दुआ ज़हरा वाला जो केस चल रहा है, इससे सभी लोग वाकिफ हैं, कुछ हवाला भी दे दिया है, और जो अभी पंजाब से उसको बाजियाब करवाकर सिंध ले गए हैं और कोर्ट में पेश किया गया, अदालत में पेश किया गया, लेकिन माँ बाप से मिलने का वो मना कर दिया गया, माँ बाप से नहीं मिलाया गया, और सिंध हाई कोर्ट ने दुआ ज़हरा को अपनी मर्जी से फैसला करने की इजाजत भी दे दी है, और दुआ ज़हरा की जानिब से यही कहा गया है कि मैं अपने शोहर के साथ ही जाऊंगी। तो कैसे देख रहे हैं आप इस केस को, कि क्या वो अपनी मर्जी से भागकर गई, पंजाब आई, सिंध से पंजाब आई, या फिर सच में उसको अगवा किया गया? अंदर के हकायक क्या हैं, क्या कहेंगे आप इस पे? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसके लिए किंजा इस तरह से है कि दुआ ज़हरा जब कराची से भाग के वहाँ से घर से चली जाती है तो उसके वालिदैन की तरफ से एक FIR दर्ज करवाई जाती है, जो कि अगवा की दफात के तहत मुकदमा दर्ज किया जाता है। सोशल मीडिया पर ये एक ट्रेंड बन गया था, एक बड़ा इशू बन गया था, और इस पर इशू बनने के बाद जो सिंध हाई कोर्ट है उन्होंने बाकायदा इस पर नोटिस दिया। उन्होंने वहाँ की मुकामी जो पुलिस पार्टी है उसको हदायत की, उन्होंने IG सिंध को हदायत की, और इस पर उन्होंने कहा कि जिस तरह भी हो लड़की को बाजियाब करवाया जाए और उसको काजी अदालत में इसे पेश किया जाए। जब लाहौर अपना सिंध हाई कोर्ट की तरफ से बार बार याद दहानी के IG सिंध उस बच्ची को बाजियाब करवाने में कामयाब ना हो सके, तो उन्होंने सख्त कार्रवाई करते हुए इस बात का अंदिया दिया कि जो IG सिंध हैं इनको फर्क कर दिया जाए। उन्होंने फिर वहाँ के वज़ीर आला को हदायत की कि इनको हटा दिया जाए। तो हाई कोर्ट की इस कदर ज़्यादा उस केस में, एक बच्ची थी, होनी भी चाहिए थी, दिलचस्पी थी, और उसके वालिदैन भी बार बार इल्तिजा कर रहे थे जी हमारी बेटी जो है हमारे सामने लाई जाए। तो सिंध हाई कोर्ट के फैसले पर वहाँ के IG तब जो है वो तब्दील हो जाते हैं, नए IG जो है उनको ये टारगेट दे दिया अच्छा जाता है। सर, मैं आपकी बात काटती चलूं और इस बात में मजीद इजाफा करती चलूं, अपने जो देखने वाले नाज़रीन हैं उनको बताऊं कि जो ज़हीर की वालिदा है वो पहली बार मंजरे यहाँ पर आई हैं, और उनकी जानिब से ये कहा गया है कि दुआ ज़हरा जो है खुद टैक्सी में बैठ कर आई थी। अब एक 14-15 साल की लड़की खुद टैक्सी में बैठ के सिंध से पंजाब पहुंच चुकी है, और दूसरी जानिब जो है ये भी कहा जा रहा है कि दोनों की दोस्ती जो है PUBG गेम पर हुई थी, PUBG गेम खेलते थे, और दुआ की जानिब से ये कहा गया कि मेरा रिश्ता मांगने आओ, और फिर ये बातें गर्दिश कर रही हैं कि माँ बाप नहीं माने तो इस वजह से वो भागकर पंजाब आ गई। जी, ये किंजा आपकी बातें अपनी जगह पर बिल्कुल ठीक हैं, दुरुस्त हैं कि इनकी दोस्ती जो है वो इंटरनेट के जरिए आपस में मुंसलिक हुए, एक दूसरे के साथ नेट पर इनका राब्ता था। तो उसके बाद रिश्ता मांगने गए नहीं गए ये तो बात सामने नहीं आई कि ये लोग वहाँ नहीं गए, वो लड़की वहाँ से भागी, ये खुद लड़का उसको लेके आया, जो भी हुआ। बहरहाल सिंध के अंदर इसका मुकदमा दर्ज हो गया अगवा का। वहाँ की पुलिस पार्टी को हदायत की गई कि लड़की को बाजियाब करवाया जाए। उसके बाप को बार बार, उसकी माँ को, लड़की को बार बार मीडिया पर देखा गया कि वो इल्तिजाएं कर रहे थे कि हमारी बेटी एक दफ़ा मिला दी जाए। उनकी तरफ से बार बार ये भी बयान सामने आ रहा था कि बच्ची की उम्र जो है वो शादी की उम्र नहीं है, अभी उसकी 18 साल से कम उम्र है। तो बच्ची की तरफ से वीडियो वायरल कराई गई कि मैं अपनी मर्जी से आई हूँ, लेकिन इसके बावजूद अदालतें जो आलिया है हाई इस्लाम अपना सिंध की, वो बिल्कुल उनका ये कहना था कि लड़की तो सामने आए, बाकी बातें बाद में होंगी। हाँ जी। जब वहाँ की अदालत के हुक्म के बावजूद पुलिस बच्ची को बाजियाब करवाने में कामयाब ना हुई, तो इसी पदाश में IG को हटाया गया, नए IG को डेडलाइन दी गई, नए IG भी इसमें कामयाब ना हो सके। वहां से उन्हें पता था ये बच्ची जो है वो भाग के पंजाब जा चुकी है, वहां से उसकी टीमें लाहौर भी आई हुई थी। लाहौर हाई कोर्ट की जानिब से भी 10 जून की डेडलाइन दी गई थी। दुआ ज़हरा की हिरासत में लेने के लिए जब पंजाब पुलिस से भी रब्ता किया गया, तो पिछले दिनों को 3 दिन कबल उसको बहावल नगर से पुलिस ने हिरासत में लिया। हिरासत में लेने के बाद उन्होंने उसे सिंध पुलिस के हवाले कर दिया। अब आज लड़की जो है वो अदालत में पेश हुई, उसकी वालदा से उसकी मुलाकात भी करवाई गई। अभी तक की इत्तलात के मुताबिक लड़की की उम्र जो है 18 साल नहीं है,
लड़की का कहना है कि वो अपनी मर्जी से शादी की है, वो उसके साथ रहना चाहती है, माँ बाप वजह हैं कि नहीं। मेडिकल रिपोर्ट के मुताबिक 16 से 17 साल उसकी उम्र बताई गई है, लेकिन जो उसके माँ बाप दावा करते हैं वो 14 साल उम्र उसकी दावा करते हैं कि 14 साल है लड़की की उम्र। ये देखें इस तरह ये एक इंतहाई अफसोसनाक केस है। इस तरह के केसों को तकवीत नहीं मिलनी चाहिए। ये एक बड़ा इशू बन गया है, नेशनल इशू बन चुका है, टीवी पे बार बार आ रहा है, सोशल मीडिया पे बार बार आ रहा है, वालिदैन दुहाई दे रहे हैं। इस तरह के जो केस होते हैं, इस तरह के केस को जितनी भी जल्दी हो इसका खात्मा कर देना चाहिए। खात्मा इस तरह होना चाहिए कि या तो माँ बाप को मर्जी से इस तरह के शादियों का जो है वो जो भी बच्चों ने फैसला किया वो कबूल कर लेना चाहिए, या फिर बच्चियों को अपने माँ बाप के पास वापस चला जाना चाहिए। अच्छा सर, अगर दुआ ज़हरा की जानिब से ये कहा गया है कि मैं अपनी मर्जी से आई हूँ, अगर अपनी मर्जी से आए हैं ये तो फिर पूरे पंजाब में घूमे क्यों जा रहे हैं? कश्मीर में पहले इनके रहने का पता चला, फिर पंजाब के एक और इलाके में शादरे में इनके रहने का पता चला, लेकिन ये 2-3 हफ्ते से ज्यादा एक जगह पे टिक नहीं रहे थे। इस बात से क्या खदशात जाहिर नहीं होते कि उसको अगवा करके लाया गया है या बातें भला फुसला कर बताई जा रही हैं? इस तरह के हालात में इस तरह होता है कि जब बच्चे घर से भागकर शादी करते हैं, बच्चियां जब घर से भाग आती हैं तो उन्हें अपने माँ बाप की तरफ से दबाव होता है, टेंशन होती है। मैंने बड़े केस में देखा है कि गैरत के नाम पर कत्ल हो जाते हैं, गैरत के नाम पर बच्चियों को कत्ल कर दिया जाता है। वो इसी टेंशन में दाएं बाएं कभी कहीं भाग जाती है, कहीं कहीं भाग जाती है। लेकिन बात ये है कि अभी उसकी उम्र जो है वो इतनी मैच्योर नहीं है कि वो ये सोच सके कि मेरा मुस्तकबिल किस में है। अभी उसके जो है वो ये जज्बात में आकर सारी बातें कर रही है। अभी उसके जोश हैं, जज्बाती उसकी बातें हैं कि जी मैंने अपनी मर्जी से शादी की है। देखिए वालिदैन जो बच्चों को पाल पोस कर उनके लिए सब कुछ सोचते हैं, वो कोई भी माँ बाप ये नहीं चाहता उनके बच्चों का मुस्तकबिल खराब हो। कोई भी माँ बाप ये नहीं चाहता कि उनके बच्चे इस तरह घर से भाग के शादी अगला जो लड़का उसकी भी एज इतनी ज्यादा नहीं है तो आप देखें कि अगर माँ बाप को ये नजर आ रहा हो कि उसकी बच्ची इस घर में उसका मुस्तकबिल महफूज है, ये बच्ची यहाँ रहेगी तो उनकी जिंदगी में कोई परेशानी नहीं होगी, तो वो ये रिश्ता कब का कबूल कर चुके होते हैं। वालिदैन जो है वो जिस उम्र में है, जब ये बच्ची उस उम्र में पहुंचेगी तो ये लाजमन सोचेगी कि मेरा ये फैसला दुरुस्त नहीं था। अच्छा सर, अभी दुआ जो है बालिग नहीं है और जो लड़का है उसकी उम्र 21 साल बताई जा रही है, तो दुआ जो बालिग नहीं है तो जो हाई अथॉरिटीज है उनकी जानिब से क्या इकदाम करना चाहिए? क्या दुआ को उसके शोहर के साथ भेज देना चाहिए या फिर उसको कस्टडी में रखा जाए, अपनी महफूज कस्टडी में, के बालिग होने के बाद उसको जो है अपने शोहर के साथ भेजा जाए? बात ये है कि बच्ची का ये कहना कि जी मैंने मर्जी से शादी की है, मेरी जिंदगी महफूज नहीं है, एक तो ये होना चाहिए कि बच्ची को फौरी तौर पर उसके शोहर से अलहदा करके किसी दारुल अमान के हवाले कर देना चाहिए, जहां उसके शोहर की भी मुलाकात बंद कर दी जाए, बच्ची को सोचने का मौका दिया जाए, बच्ची को वहां रहने दिया जाए। अब वो बच्ची जो कुछ भी बातें कर रही है जज्बात में आकर कर रही है। एक बात इसमें जो सबसे जो यानी कि आप समझे कि करने वाली है वो ये है कि सिंध की टीम, सिंध की पुलिस, सिंध की अदालत, जहां नोटिस लिया गया, सिंध पुलिस की जहां ड्यूटी लगाई गई, वो सारे उस बच्ची तक पहुंचने में नाकाम रहे। हाँ जी। पंजाब पुलिस के पास मदद के लिए जब कहा गया, पंजाब पुलिस ने पहले भी उनको जो किरदार उसमें मरकजी थे उनको गिरफ्तार किया, हिरासत में लेकर सिंध पुलिस के हवाले किया। पंजाब पुलिस ने एक बार फिर लड़की को हिरासत में लेके सिंध पुलिस के हवाले कर दिया है। पंजाब पुलिस को ये अप्रिसिएशन है कि उनके जो जिम्मेदारी लगाई गई उन्होंने बड़े आसान तरीके से अदा की। बल्कि ना ही ये कि दुआ ज़हरा वाले केस की हम कहते हैं कि पंजाब पुलिस ने इसमें बड़ा किरदार अदा किया, काबिल तहसीन उनका किरदार है, उनकी जो ये कारकर्दगी है बड़ी वो अप्रिसिएशन वाली है, बड़ी खुशाइंद है। पंजाब पुलिस ने पिछले दिनों सुंदर से कमसन बच्चा अगवा हुआ था जिसकी वीडियो बार बार वायरल हो रही थी, मोटरसाइकिल एक 125 पर एक बच्चे को उठाते हुए दिखाया जा रहा था। उसके वालिद से बैरूने मुल्क की सिम से 10 करोड़ रुपए तवान मांगा जा रहा था और कहा जा रहा था कि आप 10 करोड़ रुपए दे दें वरना आपके बच्चे को हम मार देंगे। लाहौर पुलिस का ये भी उसमें बड़ा अहम किरदार रहा कि लाहौर पुलिस ने उस बच्चे को बाहिफाजत बाजियाब कराया। खैर, बात कर रहे थे दुआ ज़हरा की। दुआ ज़हरा के हवाले से जितना ये सोशल मीडिया का केस हिस्सा बन चुका है, जितना ये केस बार बार मीडिया पे आ रहा है, इसका फौरी सद्देबाब किया जाना चाहिए। इस बच्ची के हवाले से फौरी तौर पर माँ बाप को कोई अहम फैसला करना चाहिए। इसमें हमारे
جو انتظامیہ ہے اس کو کوئی اہم کردار ادا کرنا چاہیے. انتظامیہ سے مراد یہ ہے کہ سندھ کی جو انتظامیہ ہے، جو پولیس ہے، اس کو وہاں اس کے والدین کو بلوا کر بچی کو ان کے درمیان بٹھا کر ایک سالس کا کردار ادا کرنا چاہیے، اس کیس کو حل کر دینا چاہیے. جی، اور دعا کی جانب سے جو کہا گیا ہے کہ میں اپنے شوہر کے ساتھ ہی رہوں گی، اور جو ایک پہلے بیان آیا جب یہ نئی بات تھی، پتہ چلا کہ وہ اغوا ہو گئی ہے، تب اس نے ایک ویڈیو وائرل ہوئی تھی جس میں کہا گیا تھا کہ میں اپنی مرضی سے آئی ہوں، اور اب بھی وہ یہی کہہ رہی ہے کہ میں اپنی مرضی سے آئی ہوں. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ کوئی زور زبردستی اس پر یہ دباؤ ڈالا جا رہا ہے، کوئی پیچھے سے اس پر دباؤ ہے جس کی وجہ سے وہ ایک ہی بات بولی جا رہی ہے؟ کیا وہ اس دباؤ میں آ کے بول رہی ہے، کہ آپ کو لگتا ہے کہ وہ اپنی مرضی سے سب کچھ کر رہی ہے؟ آپ دیکھیں، اس کے لیے کنزا یہ ہے کہ فرض کریں کہ ہماری بیٹی اس طرح گھر سے بھاگ جاتی ہے، تو کیا ہم برداشت کریں گے کہ ہماری بچی جو ہے وہ اپنے فیصلے خود کرے؟ کوئی بھی ماں باپ اس طرح اجازت نہیں دے سکتا. وہ بچی کی اتنی عمر نہیں ہے، وہ بچی اس گھر میں نہ تو اس کی ماں کوئی ستیلی کہہ سکتے ہیں، نہ باپ ستیلا کہہ سکتے ہیں. جس ماں نے اسے پالا پوسا ہے، جس باپ نے اسے پالا پوسا ہے، اس کا بھی کوئی اختیار ہے. اس بچی کو یہ بچی کا کہہ دینا، پھر ماں باپ اسی لیے جذباتی ہو کے ایسے بچوں کو مار دیتے ہیں نا. اس بچی کو شرم کرنی چاہیے، سوچنا چاہیے کہ میرے ماں باپ در در کی ٹھوکریں کھا رہے ہیں، میرے ماں باپ جو ہے عدالتوں میں ذلیل ہو رہے ہیں، تو میرے ماں باپ میرے لیے کوئی اچھا فیصلہ ہی کریں گے. ماں باپ کے پاس جانے سے کوئی یہ نکاح فوری ٹوٹ تھوڑا جائے گا. اگر وہ ماں باپ کے پاس چلی بھی جاتی ہے، اگر وہ اپنی خواہشات کی تکمیل چاہتی ہے، اس لڑکے کے ساتھ بھی رہنا چاہتی ہے، تو ماں باپ کو اعتماد ملے. اس میں ہمارے معاشرے کو کردار ادا کرنا چاہیے، اس میں دوازدار کے رشتہ داروں کو کردار ادا کرنا چاہیے. اس میں لڑکی جہاں بھاگ کے آئی ہے، اس کی اب وہ لڑکے کی جانب سے اس کی ماں کا بیان سامنے آیا جی وہ اپنی مرضی سے آئی ہے، یہ بات نہیں ہے. اچھا سر، اس میں قانون کا کیا کردار ہونا چاہیے؟ قانون کو اس پہ کیا ایسے سٹیپس لینے چاہیے کہ دونوں کا جو فیوچر ہے، لڑکے کا بھی لڑکی کا بھی، اب جو بھی ہے، لیکن کیونکہ لڑکی بالغ نہیں ہے، لڑکی پر زیادہ پریشر ہے، قانون کو ایسے کیا اقدامات کرنے چاہیے کہ اس کو آنے والا فیوچر جو ہے سیکیور کر دیا جائے، اور ایسے کوئی اقدام کیے جائیں کہ جس کو اس سے آنے والے دنوں سے محفوظ رکھا جائے؟ قانون اس پہ کیا کہتا ہے، شرع کیا کہتی ہے؟ جی آپ دیکھیں، قانون کسی کے مستقبل کا ضامن نہیں ہوتا. قانون جو ہے وہ حرکت پہ اس وقت آتا ہے جب کوئی خلاف عین کام کیا جاتا ہے. قانون یہ کہتا ہے اس کے لیے ایک عمر جو طے ہے، اس کے اندر اگر کوئی آگے شادی کرتا ہے تو اس کو بالکل حفاظت کے لیے جو ہے راستہ دیتا ہے. اس کے لیے وہ باقاعدہ ایک جو ہے قانون کے اندر موجود ہے کہ بچے کی عمر یہ ہونی چاہیے، نکاح اس عمر میں کیا جا سکتا ہے. آپ ابھی جس طرح ڈسکس کر رہے تھے کہ میڈیکل کی رپورٹ کے مطابق وہ بچی بالغ نہیں ہے، نابالغ ہے، تو ایسے بچوں پر تو جو ہے وہ پھر نکاح بھی جائز نہیں ہے. ایسے بچوں کو تو اجازت نہیں دی جا سکتی کہ وہ جو انہوں نے کیا فیصلہ ٹھیک ہے، کیونکہ وہ تو پھر قانون کی نظر میں تو وہ مجرم ہے. قانون کی نظر میں تو وہ لڑکا بھی مجرم ہے جس نے اس سے نکاح کیا ہے. میڈیکل رپورٹ میں اگر یہ ثابت ہو گیا ہے کہ یہ لڑکی کی عمر بالغ نہیں ہے تو وہ تو بالکل شادی کی اب اسے شرعی طور پر اجازت نہیں ہے. قانون بنا دیا گیا ہے کہ اس عمر میں جا کر لڑکی شادی کرے گی. اگر تو اس عمر تک پہنچ کے شادی کرتی ہے تو قانون اس کی حفاظت کرے گا. اگر لڑکی کی عمر شادی کی عمر کے برابر نہیں ہے جو قانون کہتا ہے، تو پھر وہ لڑکی جو ہے وہ خلاف عین کام. اچھا سر، ہائی کورٹ کی جانب سے کہا گیا ہے کہ دعا کی مرضی کے ساتھ ہی فیصلہ کیا جائے گا. آگے جو بھی فیصلہ ہوگا، جو دعا جیسے کہے گی کہ وہ اپنے والدین کے ساتھ رہتی ہے یا شوہر کے ساتھ جاتی ہے، تو یہ جو فیصلہ کیا گیا ہے، کیا یہ فیصلہ درست کیا گیا ہے؟ جی دیکھیں، عدالت عالیہ جو ہے وہ اس کے فیصلے کو ہم کسی صورت بھی تنقید کا نشانہ نہیں بنا سکتے. وہ اس کیس کو بالکل گہرائی پر جا کر دیکھ رہے ہیں، اور وہ اس کے لیے جو بھی فیصلہ کریں گے وہ بہتر فیصلہ ہوگا. عدالت عالیہ کا فیصلہ جو بھی ہوگا وہ دونوں خاندانوں کو مان لینا چاہیے. عدالت عالیہ اس میں جو بھی کردار ادا کر رہی ہے وہ بحیثیت ایک اعلیٰ ادارے کے، بحیثیت ایک ججز کے، بحیثیت ایک جسٹس صاحبان کے وہ اس میں شریک ہیں، اور ان کی طرف سے کیے جانے والے فیصلے پر کسی کو اعتراض بھی نہیں ہونا چاہیے. اگر کسی کو اعتراض ہوگا تو اس کے لیے باقاعدہ قانون موجود ہے، وہ اس میں اپیل میں جا سکتے ہیں. لیکن اس پر دونوں خاندانوں کو سوچنا چاہیے، غور و فکر کرنا چاہیے کہ یہ جو میڈیا کا کیس اتنا حصہ بن چکا ہے، اس حصے کو مزید آگے نہیں بڑھنا چاہیے، اور اس کی تشریح جو ہے بار بار کی جا رہی ہے، اور بار بار یہ جو میڈیا پہ آ رہا ہے اس سے دونوں گھرانوں کی بدنامی ہو رہی ہے.
اس کا جتنی بھی جلدی ہو سکے اس کا جو ہے کوئی احسن حل نکلنا چاہیے. بہت شکریہ یونس بار صاحب، آپ نے بہت واضح طریقے سے اس پورے کیس کا جو ہے لب لباب نکالا ہے اور اپنے بڑے ہی ڈیبیٹ میں اس کو اچھے سے ڈیٹیل میں بتایا کہ آگے کیا اقدامات کرنے چاہیے اور کیا اس کے فیصلے کرنے چاہیے. ناظرین، اس کے ساتھ ہی اپنی میزبان کنزا بشیر اور یونس بار صاحب کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.